अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद वकास। जैसा कि आप जानते हैं, अगर आपकी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक या आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कार्ड, जिसे कि स्मार्ट कार्ड भी कहते हैं, को दोबारा हासिल करने की ज़रूरत पड़े, तो एजेंट लोग आपसे इस सर्विस के 10,000 रुपये फ़ीस चार्ज करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक या आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कार्ड गुम हो गया है या ख़राब हो गया है और आप इसे दोबारा हासिल करना चाहते हैं, तो आप इसे खुद किस तरह अप्लाई करके अपने 10,000 रुपये फ़ीस बचा सकते हैं। गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक या रजिस्ट्रेशन कार्ड या जिसे स्मार्ट कार्ड भी कहते हैं को दोबारा हासिल करने के डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो इसमें सबसे पहले नंबर पर आपको अपने शनाख्ती कार्ड की एक कॉपी चाहिए होती है। दूसरे नंबर पर अगर आपकी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक, स्मार्ट कार्ड ख़राब हो चुका है तो इस सूरत हाल में आपको अपना पुराना या ख़राब शुदा रजिस्ट्रेशन बुक या स्मार्ट कार्ड साथ लगाना होता है। लेकिन अगर आपकी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक, स्मार्ट कार्ड गुम हो गया है तो आपको करीबी पुलिस स्टेशन विज़िट करके इसकी एक FIR, जिसे कि रपट भी कहते हैं, दर्ज करवा कर उसकी एक कॉपी हासिल करना होती है, वो इसके साथ लगेगी। तीसरे नंबर पर आपको अपनी गाड़ी के टोकन टैक्स क्लियरेंस सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर आपकी गाड़ी 1000 सीसी से कम है तो ऐसे केस में आपको इस सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे तो एक्साइज का सिस्टम ऑनलाइन हो चुका है और आपको इस सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी एक्साइज ऑफिस जाने से पहले इस चीज़ को मेक श्योर कर लें कि आपकी गाड़ी अगर 1000 सीसी से ऊपर के इंजन की है तो आपने तमाम वाजिबुल अदा टोकन टैक्स अदा किए हुए हों। चौथे नंबर पर आपको अपनी गाड़ी की फ़ाइल साथ रखना होती है। ये वही फ़ाइल है जिसमें आपकी गाड़ी की ओरिजिनल इनवॉइस, ओरिजिनल सर्टिफिकेट और बाकी दूसरे एक्साइज की जानिब से जारी किए गए डॉक्यूमेंट होते हैं जब आपने अपनी गाड़ी को रजिस्टर्ड करवाया होता है। आखिर में आपको एक फॉर्म फिल करके देना होता है। ये वही फॉर्म है जिसे फिल करने के एजेंट्स लोग 10,000 रुपये फ़ीस चार्ज करते हैं। ये फॉर्म जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप इसे एक्साइज एंड टैक्सेशन की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इस फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगा ताकि आप वहां पर क्लिक करके डायरेक्टली इसे डाउनलोड कर सकें। इस फॉर्म को फिल करने की बात करें तो सबसे पहले आपको अपनी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना होता है। उसके बाद पहले नंबर पर आपसे टाइप ऑफ व्हीकल पूछा जाता है। अगर आप मोटरसाइकिल के मुतल्लिक ये दरख्वास्त जमा करवाना चाहते हैं तो आपको यहाँ मोटरसाइकिल लिखना होता है। लेकिन अगर आपकी ये दरख्वास्त मोटर कार के डॉक्यूमेंट के मुतल्लिक है तो आप यहाँ पर कार लिखेंगे। उसके बाद सीटिंग कैपेसिटी बताना होती है। मोटरसाइकिल के केस में सीटिंग कैपेसिटी 2 होती है, यानी कि 2। कार के केस में 4 होती है। उसके बाद आपको तीसरे नंबर पर चेसिस नंबर देना होता है। ये चेसिस नंबर आपकी पुरानी रजिस्ट्रेशन बुक या पुराने स्मार्ट कार्ड पर अवेलेबल होएगा। लेकिन अगर आपकी पुरानी रजिस्ट्रेशन बुक या स्मार्ट कार्ड गुम हो चुका है तो आप ये चेसिस नंबर ओरिजिनल इनवॉइस जो कि आपकी गाड़ी की फाइल में होगी वहां से हासिल कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह आपको उसके बाद इंजन नंबर भी यहाँ पर बताना होता है। ये भी आपको आपकी फाइल में मौजूद आपकी ओरिजिनल इनवॉइस से मिल जाता है। उसके बाद 5वें नंबर पर आपसे गाड़ी की हॉर्स पावर के मुतालिक पूछा जाता है। तो मोटरसाइकिल के 1 to 5 के केस में ये 11 यानी कि 11 हॉर्स पावर का है। अगर आपके पास 1 to 5 के अलावा कोई दूसरी गाड़ी है तो आप उसकी कैटलॉग से बआसानी ये हॉर्स पावर देख सकते हैं। उसके बाद आपको 6ठे नंबर पर गाड़ी का मॉडल बताना होता है। 7वें नंबर पर गाड़ी की पहली दफ़ा जो रजिस्ट्रेशन हुई है उसकी डेट पूछी जाती है। 8वें नंबर पर आपसे टोकन टैक्स के मुतालिक पूछा जाता है। अगर तो आपकी गाड़ी का इंजन 1000 सीसी से कम है तो आप यहाँ पर लाइफ टाइम टोकन टैक्स लिख देंगे। अगर आपकी गाड़ी का इंजन 1000 सीसी से ऊपर का है तो आप यहाँ पर पेड लिख देंगे।
اس کے بعد 9ویں نمبر پر پوسٹ آفس، یہاں پر آپ کو کچھ لکھنے کی ضرورت نہیں۔ پوائنٹ نمبر 9، 10، 11 یہ دراصل پوسٹ آفس کے متعلق ہیں۔ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے لائیو اور ڈائریکٹ پیمنٹ سے پہلے چونکہ پوسٹ آفس اس ایپلیکیشن کی فیس وصول کر کے آپ کو ایک ٹکٹ جاری کرتا تھا، تو یہ پوائنٹس دراصل اس کے ریلیٹڈ ہیں۔ آپ کو ان تینوں پوائنٹ میں کچھ لکھنے کی ضرورت نہیں۔ 12ویں پوائنٹ پر آپ کو اس جگہ کا، اس ایریا کا نام بتانا ہوتا ہے جہاں پر آپ کے ڈاکومنٹ گم ہوئے ہیں۔ یہااں پر آپ ایک چیز کا خیال رکھیں کہ آپ یہاں پر وہی علاقے کا نام لکھیں جس علاقے سے آپ اپنے ڈاکومنٹ کے گمشدگی کی رپورٹ درج کروا رہے ہیں۔ 13ویں نمبر پر ڈاکومنٹ کے گمشدگی کی ڈیٹ لکھنا ہوتی ہے۔ اس کے بعد لاسٹ میں اس پولیس اسٹیشن کا نام لکھنا ہوتا ہے جہاں پر آپ نے یہ ڈاکومنٹ گم ہونے کی رپورٹ درج کروائی تھی۔ اس کے بعد نیچے آئیں تو یہاں پر گاڑی کے اونر کا نام لکھنا ہوتا ہے جس کے نام پر یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے۔ اس کے نیچے اونر کے فادر کا نام لکھنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اونر نے یہاں پر سگنیچر کرنا ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ڈیٹ آتی ہے جس دن آپ یہ درخواست جمع کروا رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو اپنے شناختی کارڈ کا نمبر دینا ہوتا ہے اور آخر میں آپ کو اپنا ایڈریس دینا ہوتا ہے۔ یہاں پر آپ ایک چیز کا خاص خیال رکھیں کہ یہ ایڈریس ضروری نہیں ہے کہ آپ کے شناختی کارڈ کے مطابق ہو، لیکن یہ ایڈریس بالکل درست ہونا چاہیے، کرنٹ ہونا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ایڈریس اپنے شناختی کارڈ کے مطابق لکھ دیں لیکن آپ رہ کہیں اور جگہ پر رہے ہو، کیونکہ اسی ایڈریس کی بیس پر آپ کے یہ ڈاکومنٹ آپ کو ڈیلیور کیے جانے ہیں۔ دوبارہ رجسٹریشن بک یا رجسٹریشن کارڈ کو حاصل کرنے کی فیس کی بات کریں تو موٹر سائیکل اور کار کے کیس میں اس کی فیس صرف 500 روپے ہے، لیکن اگر آپ کے پاس موٹر سائیکل یا موٹر کار کے علاوہ کوئی دوسری گاڑی ہے جیسے کہ کوئی کمرشل گاڑی، تو اس کیس میں، اس صورتحال میں آپ کو یہ فیس 1000 روپے چارج کی جاتی ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایجنٹ لوگ آپ سے کس طرح 1000 اور 500 کے بدلے 10,000 اور 20,000 روپے چارج کرتے ہیں۔ فارم فل کرنے کے بعد ڈاکومنٹس کو ارینج کرنے کی بات کریں تو سب سے پہلے سب سے اوپر آپ کو اپنے شناختی کارڈ کی ایک کاپی لگانا ہوتی ہے۔ اس کے بعد وہ فارم جو آپ نے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے فل کیا تھا اس کو ساتھ لگانا ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پر اگر آپ کی گاڑی کی رجسٹریشن بک یا سمارٹ کارڈ خراب ہو چکا ہے تو آپ کو وہ خراب کاپی یا کارڈ ساتھ لگانا ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کی رجسٹریشن بک یا سمارٹ کارڈ کھو چکا ہے تو آپ کو پولیس اسٹیشن سے رپورٹ درج کروانے کے بعد اس کی ایک کاپی یا جسے FIR کہتے ہیں درج کروانے کے بعد اس کی ایک کاپی اس کے ساتھ لگانا ہوتی ہے۔ اور چوتھے نمبر پر آپ کو اپنی گاڑی کی فائل ساتھ رکھنا ہوتی ہے۔ اس کے بعد احتیاطاً آپ اپنے گھر کا کوئی بھی بجلی یا گیس کا 2 مہینے تک پرانا ایک بل ساتھ رکھ لے۔ یہ دراصل آپ کے ایڈریس کو میک شور کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ آپ نے اپنا ایڈریس درخواست میں درست ظاہر کیا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کے لیے یہ ویڈیو فائدہ مند ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس ویڈیو سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ بر وقت معلومات حاصل کر سکیں۔ اگر آپ کا اس کے متعلق کوئی بھی سوال ہو آپ مجھے کمنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔